बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं नाजरीन? उम्मीद है इंशाल्लाह अच्छे होंगे। मैं सफ़िया अपने चैनल सुकून दिल में आपका इस्तकबाल करती हूँ। तो नाजरीन, आज की वीडियो में मैं हाजिर हुई हूँ नई वीडियो के साथ, जिसमें मैं आपको नसीहत की कुछ बातों के बारे में बताऊँगी। इस्लाम की 40 ज़िंदगी बदल देने वाली ऐसी बातें बताऊँगी, जो इस्लाम ने हमें सिखाई है और जो बहुत ही अच्छी बातें हैं। तो अगर आप भी ये बात जानना चाहते हैं, ये नसीहतें जानना चाहते हैं, तो वीडियो को आखिर तक और पूरा देखें। तो इस्लाम एक ऐसा मज़हब है नाज़रीन, जो हमें ज़िंदगी जीने का सही तरीका सिखाता है। तो अपने रिश्तेदारों के ऊपर हमारा क्या हक़ है, हमारे पड़ोसियों के ऊपर हमारा क्या हक़ है, इसके अलावा ये भी बहुत कुछ सिखाता है इस्लाम हमें। तो आज इस वीडियो में हम इसी बारे में जानेंगे नाज़रीन, इसलिए आपसे गुजारिश है कि वीडियो को पूरा देखें। और अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें, ताकि मेरी और वीडियोज़ जो हैं वो आप तक पहुँचती रहे। तो चलिए नाज़रीन, वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम जानते हैं नसीहत के मतलब के बारे में, कि नसीहत कहते किसे हैं। तो नसीहत का मतलब ये होता है कि किसी को जो है वो सलाह देना या मशवरा देना, या किसी को अच्छी या बुरी चीज़ की तमीज़ सिखाना, इसको भी नसीहत कहा जाता है। तो नसीहत नाजरीन, इस्लाम हमें सिखाता है कि अच्छा और बुरा क्या है, और हमें दूसरों के साथ कैसा सलूक करना चाहिए। तो हमें तो अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना चाहिए कि उसने हमें ऐसे दीन इस्लाम में पैदा किया है जिसमें हर किसी का हक़ रखा गया है। यानी इस्लाम में किसी का हक़ नहीं दबाया जाता, जिसका जो हक़ होता है वही हक़ उसको दिया जाता है। उसके अलावा भी बहुत कुछ है इस्लाम के बारे में कहने के लिए। तो चलिए नाज़रीन, जानते हैं इन नसीहत से कि इस्लाम हमें किस किस तरह की नसीहतें देता है। तो मेहमान को रुखसत करने के बाद उसकी शिकायत नहीं करना चाहिए। यानी अगर कोई मेहमान हमारे घर आए तो कभी भी उसके जाने के बाद हमें उसकी शिकायत नहीं करनी चाहिए, उसकी गलतियां नहीं निकालनी चाहिए। और जो बहादुर इंसान होता है वो मुकाबले के वक्त आजमाया जाता है। कभी भी किसी से अपने माँ बाप और उस्ताद की शिकायत नहीं करनी चाहिए। कभी हमारे उस्ताद या हमारे वालिदैन हमें कुछ कहे तो हमें उनकी शिकायत दूसरे से नहीं करनी चाहिए। और जो अपने वालिदैन की नाफरमानी करता है वो अपनी औलाद की नाफरमानी का मुंतज़िर रहे। यानी अगर आप अपने वालिदैन के साथ गलत सलूक करेंगे तो आपकी औलाद भी आपके साथ ऐसा ही सलूक करेगी। ये भी हमारे दीन इस्लाम ने हमें सिखाया है। और आगे ये है कि बेमौका बोलने से चुप रहना बेहतर है। हमारी कोई बात किसी को तकलीफ़ दे, इससे बेहतर है कि हम चुप रहें। और इससे आगे ये है कि बुरी सोबत से दूर रहना बेहतर है। सबसे अच्छी खैरात किसी को माफ़ करना है। सबसे अच्छा नशा खिदमत खल्क है, यानी दुनिया वालों की सेवा करना है, दुनिया वालों की खिदमत करना सबसे अच्छा नशा होता है। सबसे बड़ा बहादुर वो शख्स होता है जो बदला ना ले। मर्द की अच्छी खूबसूरती उसकी फसाहत में होती है, यानी उसकी मीठी ज़बान में होती है। और जो गीबत करता है, यानी किसी के पीठ पीछे उसकी बुराई करता है, अल्लाह ताला उसके अमल को ख़त्म कर देता है। वालिदैन का हुक्म नागवार होने पर भी कबूल कर लें। अगर वालिदैन हमें कोई ऐसी बात कहते हैं जो हमें नागवार गुज़रती हो, हमें पसंद ना हो, उसके बावजूद भी हमें उसको कबूल कर लेना चाहिए। नसीहत की बात चाहे कड़वी हो, उसको भी हमें कबूल कर लेना चाहिए। कोई अगर हमें किसी चीज़ के लिए अच्छी नसीहत कर रहा है और हमें वो बात नागवार गुज़र रही है, हमें वो बात उसकी पसंद नहीं आ रही है, लेकिन आप इस बात को भी जानते हैं कि वो बात जो कह रहा है वो सही कह रहा है, तो हमें उस बात को कबूल कर लेना चाहिए। यतीम और बेवा का माल खाने से परेशानी आती है। सदका और खैरात से माल में कभी भी कमी नहीं आती। जाहिल से बहस करने से बेहतर है उससे शिकस्त मान ले, यानी उससे हार मान ले। फजूल खर्च करने से गरीबी आती है। किसी की बेअदबी करने से बदनसीबी आती है। सच्ची तौबा करने से अल्लाह ताला गुनाह माफ़ कर देता है। गरीब की दावत चाहे तकलीफ़ देने वाली हो, कबूल कर लेनी चाहिए। अगर कोई गरीब हमें दावत करता है तो हमें ये नहीं सोचना चाहिए कि वो गरीब है, कहाँ से खिलाएगा, कहाँ से लाएगा। अगर वो हमारी दावत कर रहा है हमें उसकी दावत को कबूल कर लेना चाहिए। तकब्बुर करना जो है वो इल्म को खा जाता है। अगर हमारे अंदर घमंड है तो हमारे अंदर जो इल्म है उसको ख़त्म कर देगा वो घमंड। सदका बला को खा जाता है। अगर हम सदका करेंगे तो हमारे अंदर की जो बलाएं, हमारे घर में जो मुसीबतें आएंगी, उन सब को खा जाएगा, उन सब को ख़त्म कर देगा। गुस्सा अक्ल को ख़त्म कर देता है।
انصاف ظلم کو کھا جاتا ہے، اور جو شخص جھوٹ بولتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے رزق کو ختم کر دیتا ہے، اس کے رزق کو کم کر دیتا ہے۔ دوست کو مصیبت کے وقت آزمایا جاتا ہے، امانت دار کو مفلسی کے وقت آزمایا جاتا ہے۔ اپنی زبان ہمیشہ اللہ کے ذکر میں مشغول رکھیں۔ جو اللہ تعالیٰ سے ڈرتا ہے اس کی زبان گونگی ہو جاتی ہے، یعنی جو اللہ تعالیٰ سے ڈرے گا وہ اپنی زبان کو خود بخود خاموش کر لے گا، فضول بات کرنے سے بچے گا، فضول بولنے سے بچے گا، کسی کو ہماری زبان سے تکلیف نہ ہو اس چیز سے پرہیز کرے گا۔ تو اس چیز کا بھی ہمیں خاص خیال رکھنا چاہیے۔ خاموش زبان سینکڑوں زبانوں سے اچھی ہے۔ اگر کوئی سینکڑوں زبانیں بولتی ہیں اور برا بولتی ہیں، کسی کو تکلیف دے بولتی ہیں، تو اس سے بہتر ایک خاموش زبان ہے۔ بے عزتی والی زندگی سے موت بہتر ہے۔ ضعیفوں اور بڑوں کی مدد کرنا بھی نیک کام میں داخل ہوتا ہے، یعنی بوڑھے لوگوں کی مدد کرنا اور بڑے لوگوں کی مدد کرنا اچھی بات ہوتی ہے، اس لیے اس چیز کا بھی خاص خیال رکھنا چاہیے۔ برائی کا بدلہ ہمیشہ اچھائی سے کریں۔ دوسروں کے ساتھ ہمیشہ اچھا سلوک کیا کرو جیسا کہ تم دوسروں سے اپنے لیے چاہتے ہو۔ اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ فلاں انسان ہمارے ساتھ اچھا سلوک کرے تو جس طرح کا آپ چاہتے ہیں آپ اس سے اسی طرح کا سلوک کریں۔ ہمیشہ سچ بولا کرو۔ اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سچ بولنے والوں کو پسند کرتے ہیں۔ جب ایک دوسرے سے ملیں تو سلام کرنے سے پہلے سب سے پہلے جو ہے وہ سلام کریں، سلام کرتے ہوئے ملیں، اور نیک شخص کی عادتوں کو سیکھا کرو اور برے شخص کو جو ہے وہ نصیحت کیا کرو۔ جو کوئی نیک شخص ہے اس کی عادتوں کو دیکھ کر جو کچھ عادتیں اس کی ہمیں پسند آتی ہے تو اس کو سیکھا کریں، اور اگر کوئی برا شخص ہے تو اس کو نصیحت کرنے کی کوشش کیا کریں تاکہ وہ آپ کی نصیحت پر عمل کر کے اس کے اندر کچھ سدھار آ جائے۔ ہمیشہ بڑوں کا ادب کیا کرو۔ کسی شخص کا سب سے بڑا نقصان کسی کی نظروں سے گر جانا ہوتا ہے، اس لیے ہمیشہ اس چیز کا خاص خیال رکھیں کہ کسی کی نظروں میں نہ گریں۔ ہمیشہ سب کی نظروں میں اونچے رہیں، اور جس کی نظروں میں گریں گے تو سب سے بڑا نقصان انسان کا وہی ہوتا ہے۔ تو جو اللہ تعالیٰ سے امید رکھتا ہے وہ کبھی بھی مایوس نہیں ہوتا۔ تم جہاں کہیں بھی رہو ہمیشہ اللہ تعالیٰ سے ڈرتے رہو۔ جو دنیا والوں پر رحم کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس بندے پر رحم فرماتا ہے۔ اپنی زبان پر قابو رکھو تاکہ آپ کی وجہ سے کبھی کسی کو کوئی تکلیف نہ ہو۔ تو ناظرین، یہ تھی اسلام کی 40 نصیحتیں جس کے بارے میں نے آپ کو بتایا ہے۔ اگر آپ اور ہم ان باتوں پر عمل کر لیں تو انشاءاللہ ہم نیک بندوں میں شامل ہو جائیں گے، جیسے کہ ہمارے اللہ تعالیٰ ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہم سے امید کرتے ہیں، ہمیں چاہتے ہیں، اور اللہ کی مدد کے دروازے بھی ہمارے لیے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے کھل جائیں گے۔ تو ناظرین، اللہ تعالیٰ کے رسول نے ہمیں زندگی کو بسر کرنے کے طریقہ سکھایا ہے اور آپس میں پیار اور محبت سکھائی ہے۔ ایک مرتبہ کا واقعہ ہے کہ ایک صحابی نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا کہ اللہ کے نبی اسلام کیا ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ بھوکے کو کھانا کھلانا اور راستے سے کسی تکلیف دہ چیز کو ہٹانا اسلام ہے۔ پھر اس صحابی نے پوچھا کہ ایمان کیا ہے؟ تو آپ نے ارشاد فرمایا کہ صبر کرنا اور معاف کرنا ایمان ہے۔ تو آج ہمارے اسلام مذہب کو سب سے زیادہ بدنام کیا جا رہا ہے، اسلام مذہب کو بہت برے نظریے سے دیکھا جا رہا ہے، لیکن جو اسلام کی خاصیت ہے اس کا امن، اس کا سکون کسی کو نہیں دکھ رہا ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر چلنے کی اور دین سے محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمارے دین کی حفاظت کرنے والا بنائے، آمین۔ آپ نے اس نصیحت سے آپ نے کیا سیکھا؟ امید کرتی ہوں کہ آپ کو میری یہ نصیحتیں جو میں نے آپ کو بتائی ہیں وہ پسند آئی ہوں گی، اور اس چیز کی بھی امید کرتی ہوں انشاءاللہ کہ آپ اس پر عمل کرنے کی پوری کوشش کریں گے اور دوسروں کو بھی اس کے بارے میں بتائیں گے۔ چلتی ہوں، امید کروں گی اگر آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئے تو چلتے پھر آپ سے کہنا چاہوں گی کہ میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ میری اور ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہے۔ چلتی ہوں، پھر ملتی ہوں نئے ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔